बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपना रेगुलर वीलॉग शुरू करने से पहले एक दो छोटी छोटी खबरें हैं वो ले लें। पहली खबर ये है कि आज पेशावर हाई कोर्ट ने तकरीबन 30 बंदों को 9 मई के केस से बरी कर दी है। जो कह रहे थे कि नाकाबिले शवाहिद नाकाबिले तरदीद हमारे पास शवाहिद हैं, वो शवाहिद किधर गए कोई पता नहीं है। उसमें मिनिस्टर भी थे, आम कारकुन भी थे, बहरहाल वो बरी हो गए हैं, कोई सबूत नहीं था। उसके बाद काई साहब के साथ जो कुछ हुआ ना लंदन में, तो यहाँ के लोगों को बड़ा बुरा लगा है। अब वो कह रहे हैं कि हम FIR करेंगे, पासपोर्ट ब्लॉक करेंगे, शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करेंगे। ये मोहसिन नकवी के बाप का मुल्क नहीं है, ये मोहसिन नकवी की माँ जहेज में नहीं लाई थी। यहाँ पे अदालतें हैं, हमें पता है अंधेर नगरी है, लेकिन इतनी भी अंधेर नगरी नहीं है। असल में ना ये शुरुआत हैं, इनको अपनी पड़ गई है, बहुत सारे लोगों को अपनी पड़ गई है, क्योंकि एक दिन सीटें छोड़नी है, रिटायर होना है। मोहसिन नकवी सदा यहाँ पे रहेगा, यानी जिसकी कोई औकात ही नहीं है। तो इनको पड़ गई है कि हमारे साथ। अब वहाँ देखें, वो रिटायर्ड है और जो है ना सफारत खाने की गाड़ी इस्तेमाल कर रहा है। तो अब देखें वो किसका बंदा है, उसने किसकी खिदमत की है, फिर किस चक्कर में उसे जो है ना वो वहाँ पे पोस्ट दी गई है। हालांकि गोरे जानते हैं कि उसने यहाँ कितना गदर मचाया है, लेकिन दिलवाई गई है। जाहिर है फिर जो उसने खिदमत की। अब तो लगता है कि ये बैरूनी एजेंट था, ये जो कादी था ना, ये यहाँ तो था ही था, ये कोई इसका बैरूनी एजेंडा था और ये बाहर की ताकतों पे, इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट पे ना, उनके अहकामात पे अमल कर रहा था। बहरहाल ये शुरुआत है, इनको अपनी पड़ गई है कि हमारे साथ भी यही होगा। शेर अफजल खान मरवत ने काफ़ी अरसे बाद इमरान खान से मुलाकात की है और शेर अफजल मरवत ने बाहर आकर अपना फार्मूला भी दिया है एहतजाज का, कि मैंने इमरान खान के साथ डिस्कस किया है कि डू और डाई हो, लोग इकट्ठे हों, लाखों लोग हों और जाकर वो डी चौक पर बैठ जाएं ताहुक्म सानी। और एक बंदा गिरफ्तार होता है तो दूसरे के जिम्मे लग जाए, दूसरा गिरफ्तार होता है तो तीसरे के जिम्मे लग जाए। बहरहाल ये देखते हैं, कल बहुत अहम 7 बंदे इमरान खान को मिलेंगे तो वहाँ पे फैसला होगा कि क्या करना है। अब आते हैं अपने वीलॉग पर। अब शाहीन का जो है ना मिसाइल का तजर्बा करें या आप मुसरत शाहीन का तजर्बा करें। पश्तो फिल्मों की हीरोइन मेरी उम्र के बंदे जानते होंगे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपने गुलामी कबूल कर ली है, अगर आपने ला इलाहा इल्लल्लाह छोड़ दिया है, तो फिर उससे, और फिर इन्हीं लोगों ने इस्लाम को जो है वो बुद्धिज़्म बना दिया है कि जी कोई दाएं गाल पे थप्पड़ मारे ना तो बाएं गाल भी आगे कर दो। बाइबल में भी यही लिखा हुआ है। इस पे आपको एक सलाउद्दीन अयूबी की स्टोरी सुनाऊंगा। उसके बाद जेल का छोटा दरवाज़ा खुला है, वो इमरान खान को कबूल नहीं है। उसके बाद न तलवार न खजाना, सिर्फ और सिर्फ क्या चीज़, ये बताऊंगा आपको। और आखिरी खबर, सानिया निश्तर, जो भी शरीफ बंदा, जो भी साफ सुथरा बंदा जो है वो इस सियासत में आया, फिर उसको सानिया निश्तर की तरह जो है वो जाना पड़ा। ये सरदार अब्दुल रब निश्तर के ख़ानदान से हैं, उनकी बहू लगती हैं। सरदार अब्दुल रब निश्तर का क्या रिकॉर्ड था यह आपको अच्छी तरह पता है। आज उन्होंने सेनेट से इस्तीफ़ा दे दिया है और हालांकि वो 2027 तक सेनेट की रुकन थी, लेकिन चुन चुन कर ऐसे लोगों को निकाला गया कि जो साफ सुथरे थे, जिनका रिकॉर्ड अच्छा था, जो पढ़े लिखे थे, कि हमें चाहिए क्रिमिनल, हमें चाहिए माफियाज, हमें चाहिए माफियाज के नुमाइंदे। हालांकि सानिया निश्तर ने जो प्रोग्राम, एहसास प्रोग्राम शुरू किया, जिस तरह ट्रांसपेरेंट तरीके से उन्होंने कोरोना में पैसे तकसीम किए, उसको इंटरनेशनल जो है वो पजीराई मिली। लेकिन अब मुबैना तौर पे जो है ना वो कहा जा रहा है कि 26वीं तरमीम आ रही है, 26वीं के बाद 27वीं तरमीम आ रही है। पहले सानिया निश्तर को कुछ नहीं कहा गया, अब उन तक खबरें पहुंची कि अब सानिया निश्तर जो है वो उसका शिकार होंगी। सानिया निश्तर वैसे भी बहुत नफीस खातून है, फिर उनको अपनी फैमिली का भी ख्याल था। तो ये भी सुनने में आ रहा है कि उन्होंने 27वीं तरमीम का सुन के सेनेट से इस्तीफ़ा दे दिया है। और फिर उनको ये भी पता था कि मेरे जो बड़े थे सरदार अब्दुल रब निश्तर,
उनकी बड़ी खिदमात थी कैद आदम के साथ। सरदार अब्दुल रब नश्तर वो बंदे थे जिन्होंने मुहाजिरीन को संभालने का महकमा जो है ना संभाला था, और उन्होंने फर्स्ट टाइम अयूब खान की शिकायत की थी कैद आदम को, और अयूब खान और कैद आदम ने हुक्म दिया था कि 2 साल तक अयूब खान को कोई रैंक न लगाया जाए। ये वो सरदार अब्दुल रब नश्तर थे, तो तहरीक पाकिस्तान में कैद आदम के बड़े करीबी थे। तो सानिया नश्तर ये भी जान गई कि अब अगला निशाना मैं बनूंगी, और चूंकि मेरा जो है ना वो बड़ा एक जद अमजद वो मोहसिन है इस कौम का, और मोहसिनों के साथ हम क्या करते हैं ये मुझसे बेहतर आप जानते हैं। लिहाजा वो टाइम से जो है वो निकल गई कि जी, और उन्होंने उज़र पेश किया है कि जिनेवा में उनको एक जॉब मिला है। हालांकि पाकिस्तान आने से पहले भी उनका बहुत बड़ा जॉब था पाकिस्तान से बाहर, लेकिन वो बहुत सारे लोगों की तरह ख्वाब लेकर एक नए पाकिस्तान के वो पाकिस्तान आई, और उन्होंने बेहतरीन काम किया एहसास प्रोग्राम में। लेकिन हमें ऐसे लोग चाहिए नहीं, हमें राणा सनौल्ला चाहिए, हमें आबिद शेर अली चाहिए, हमें मोहसिन नकवी चाहिए, हमें जो है ना ये फैसल वाडा चाहिए। तो इस किस्म के हमें लोग चाहिए। उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। जेल का छोटा दरवाज़ा खुला है। शर्त क्या है? शर्त यह है कि 6 फुट 1 इंच के इमरान खान सर झुकाएं और उस छोटे दरवाजे से वो बाहर आएं। इमरान खान कहते हैं कि मैं जिस तरह आया था ना उसी तरह बड़ा दरवाज़ा खोलें और मैं बिल्कुल सीधा बाहर निकलूंगा। यानी बात आप समझ गए होंगे। इमरान खान ने आज जो है वो भरपूर इस बात की तरदीद की है कि उनकी कोई डील हो गई है या उनकी कोई डील हो रही है। अगर डील होनी होती तो इतना अरसा वो जो मेंटली टॉर्चर हो रहे हैं और वो सब कुछ बर्दाश्त कर रहे हैं तो वो पहले कर लेते। 8 फरवरी को भी उनको डील की ऑफर हुई थी। हामिद मीर तस्दीक कर चुके हैं कि 3 बार बाज़ाब्ता डील के लिए जो है वो राब्ता किया गया है। इमरान राज खान बता चुके हैं कि पहली डील में ऑफर की गई 3 साल चुप रहें, मुल्क से बाहर चले जाएं, और दूसरी डील में ऑफर की गई कि 1.5 साल चुप रहें और मुल्क से बाहर चले जाएं, और तीसरी डील का पता नहीं चला कि उसमें क्या ऑफर हुई। बहरहाल छोटा दरवाज़ा खुला हुआ है, जिस वक्त इमरान खान चाहें गर्दन झुका के बाहर आ जाएं। लेकिन इमरान खान कहते हैं जिस तरह वो पूरे कद के साथ जेल में गए थे उसी तरह पूरे कद के साथ बड़ा फाटक खोलें वो बाहर आएंगे, क्योंकि जो हुकूमती सफ़े हैं ना उनमें बड़ी खलबली है। बुशरा बीबी का आप जानते हैं कितना उन्होंने केस लड़ा, इसके अलावा अलीमा खान, इसके अलावा डॉक्टर उज़मा, उनकी जो ज़मानत है ना, तो ये जो 2 नंबर लोग हैं जो सिर्फ साजिश कर सकते हैं, साजिशें सोच सकते हैं, फौरन उनके साजिशी ज़हनों में ये आया है कि किसी न किसी पॉइंट पे कोई अंडरस्टैंडिंग हुई है कि ये जो है ना वो बीबियाँ ये रिहा हो गई हैं। तो इस वजह से वो मरियम नवाज ने वार्न भी किया है इस्टेब्लिशमेंट को। जाहिर है वो वार्न कर सकती है, खबरदार कर सकती है, हम तो नहीं कर सकते, मरियम नवाज कर सकती है। मरियम नवाज की लंदन में जायदाद है, मरियम नवाज अरबपति है। इन लोगों ने खजाने को ओथों को लाइए कि पहले किसी ने नहीं लगाई, क्योंकि बड़े का बाप जो है ना वो अरबपति था और छोटे का बाप जो है वो मजदूर था। वो जो आंगलू बांगलू लंदन में है उनका दादा अरबपति था, और जो हमजा शहबाज है उसका दादा जो है ना वो एक किसान था, एक मजदूर था बकौल शहबाज शरीफ के। तो मरियम जो है वो एस्टेब्लिशमेंट को कह सकती हैं कि खबरदार आप लोगों ने अगर इमरान खान के साथ बात की तो हमारी रोजी रोटी का क्या बनेगा, हमारे मैंडेट का क्या बनेगा जाली का, हमारे फॉर्म 47 का क्या बनेगा, हमारे प्रोटोकॉलों का क्या बनेगा। वैसे भी वो वायसराय हैं और एस्टेब्लिशमेंट इस बात को तस्लीम कर चुकी है कि 1947 के बाद ये 2 खानदान वायसराय हैं, ये लूटें फुटें खाएं पिएं उसके बाद निकल जाएं। खुद जर्नैल इनको बाहर भेजते हैं बिल्कुल सेफ, जिस तरह नवाज शरीफ को फैज और बाजवा ने भेजा, फिर खुद मिन्नतें करके इनको लाते हैं कि यार ये अब जो है ना वो कोई लूटने वाला नहीं है, अल्लाह ना नाए ने आके इस मुल्क को लुटो, इस कौम को लुटो, इन्होंने बड़ी तरक्की कर ली है, वो फिर लूटने आ जाते हैं। देखा नहीं नवाज शरीफ किस तरह पतली गली से निकला है, लंदन पहुंच गया, अमेरिका पहुंच गया, एक सऊदीया में फिर रहा है, मुल्क की हालत आपके सामने है। तो बहरहाल इमरान खान
وہ چھوٹے دروازے سے اور سر جھکا کے وہ باہر نہیں آنا چاہتے. وہ کہتے ہیں کہ بڑا پھاٹک کھولیں, میں بڑے پھاٹک سے جو ہے وہ باہر آؤں گا, قد کے ساتھ باہر آؤں گا. اس کے بعد عطر من اللہ نے آج بہت زبردست نوٹ لکھا ہے ایک فیصلے پہ. انہوں نے جو لکھا ہے وہ عوام کے دل کی آواز ہے. عطر من اللہ نے اپنے اختلافی نوٹ میں لکھا کہ ہمارے پاس نہ تلوار ہوتی ہے, ہمارے پاس نہ بندوق ہوتی ہے, اور نہ ہی ہمارے پاس خزانہ ہوتا ہے. اس لیے ہمارے پاس جو صرف اور صرف ہماری جمع پونجی ہوتی ہے نا, وہ ہوتی ہے قوم کا اعتماد. اگر قوم اعتماد کرتی ہے ہم پہ, اگر قوم جو ہے وہ سپریم کورٹ پہ اعتماد کرتی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ بنیادی انسانی حقوق کا ہم دفاع کر سکتے ہیں. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دوں گا. اس وقت 2 جج جو ہے وہ ملک سے باہر ہیں. ایک ہے قاضی فائد عیسیٰ, جو سب سے بڑی کرسی سے ریٹائر ہو کر راتوں رات نکلا. پہلے یہ بڑا سوالیہ نشان ہے کہ وہ اسی رات, جس دن وہ ریٹائر ہوا اسی رات وہ یہاں سے نکل گیا. ایک اور جج ہیں سید منصور علی شاہ, جنہوں نے چیف جسٹس بننا تھا, وہ بھی ملک سے باہر ہیں. اب آپ دونوں کا موازنہ کر لیں. منصور علی شاہ کو لوگ مل رہے ہیں, منصور علی شاہ کے ساتھ لوگ سیلفیاں بنا رہے ہیں, منصور علی شاہ کو لوگ تحفے دے رہے ہیں, ایک بندہ ان کا ہاتھ بھی چوم رہا ہے. دوسری طرف قاضی فائد عیسیٰ وہ اپنے ٹانگوں میں سر دبائے, حالانکہ یہ شہباز شریف سے مشورہ لیتے تو شہباز شریف ان کو مشورہ دیتے کہ تم الو کا پٹھا ڈگی میں کیوں نہیں بیٹھے, مجھے دیکھو میں ڈگی میں اتنے مزے سے بند ہو کے, وہ جو پنجاب کا سپیکر ہے احمد خان, وہ مجھے اپنی ڈگی میں بند کرتا اور میں GHQ پہنچ جاتا, گیٹ نمبر 5 پہ, وہاں پہ جا کے مالشنگ کرتا, وہاں پہ جا کے کان پکڑتا. مجھے باجوہ ویسے بھی میرے بارے میں کہتا ہے کہ یہ بڑا زبردست آدمی ہے, اس کو ماں کی گالیاں دو, بہن کی گالیاں دو, اس کو پیچھے سے لاتے مارو, یہ آگے سے مسکراتا رہتا ہے. اور میں 17 سال سے گیٹ نمبر 5 کی آنکھوں کا تارا ہوں, اور آنکھوں کا تارا کیوں ہے وہ آپ کو پتہ ہے. تو اگر قاضی فائد عیسیٰ اس سے مشورہ کر لیتا تو یہ قاضی فائد عیسیٰ کو کہتا کہ تم ڈگی میں چلے جاتے, تمہیں کیا ضرورت تھی لوگوں کی لعنتیں کھانے کی. بہرحال ایک وہ شخص باہر ہے اور ایک منصور علی شاہ باہر ہے. حالانکہ یہ منصور علی شاہ پہلے ساتھی تھا قاضی فائد عیسیٰ کا, لیکن ایک خاص حد پہ پہنچ کے اس نے کہا نہیں یار, اتنے زیادہ ظلم کا میں حصہ نہیں بن سکتا. لہٰذا جو ہے وہ اب دونوں کی حالت آپ کے سامنے ہے, دونوں باہر پھر رہے ہیں. منصور علی شاہ بے خوف ہو کر, اور قاضی فائد عیسیٰ کو کبھی کہاں سے نکالنا پڑ رہا ہے, کبھی کہاں سے, اور بچنے کے لیے یعنی انہوں نے اتنا اس ملک کو اپنے باپ کا مال سمجھا ہے کہ سفارت خانے کی گاڑی وہ استعمال کر رہا ہے, وہ بھی پاکستانی ٹیکس پیئرز کی. اب اس کی حیثیت کیا ہے, چپڑاسی جتنی اس کی حیثیت نہیں ہے, وہ ریٹائرڈ ہے, وہ ایک عام آدمی ہے, لیکن آپ کو پتہ ہے بڑوں کا لاڈل ہے, بڑوں کی اس نے خدمت کی ہے. اب جن لوگوں نے اسلام کو جو ہے وہ بنا دیا ہے بدھزم, یعنی میں نے آپ کو بتایا نا, آپ شاہین کا جو ہے نا وہ تجربہ کریں یا آپ مسرت شاہین کا تجربہ کریں. جب آپ لوگ ہیں ہی غلام, جب آپ نے بائیڈن یا ٹرمپ کی پالیسی فالو کرنی ہے, تو میں ذرا اس پہ آپ کو بتا دوں ایک یونیورسل ٹروتھ. سلطان صلاح الدین ایوبی کو ایک جاسوس نے بتایا, بڑا زبردست نیٹ ورک تھا جاسوسی کا. علی بن سفیان میں نے پہلے بتایا اس کے سربراہ تھے, ایوبی نے یہ قائم کیا تھا. ایک جاسوس نے بتایا کہ ایک عالم دین ہیں جو بہت اچھا خطاب کرتے ہیں, لوگوں میں بہت مقبول ہو گئے ہیں. سلطان نے کہا اچھا آگے. جاسوس بولے کچھ غلط ہے جسے ہم محسوس کر رہے ہیں مگر الفاظوں میں بیان نہیں کر پا رہے. سلطان نے کہا جو بھی دیکھا اور سنا ہے وہ بیان کر دو. جاسوس بولے کہ وہ کہتے ہیں کہ نفس کا جہاد افضل ہے, بچوں کو تعلیم دینا ایک بہترین جہاد ہے, گھر کی ذمہ داریوں کے لیے جد و جہد کرنا بھی ایک جہاد ہے. سلطان نے کہا تو اس میں کوئی شک ہے, ٹھیک کہتے ہیں وہ. جاسوس نے کہا کہ انہیں کوئی شک نہیں, لیکن اس عالم کا کہنا ہے کہ جنگوں سے کیا ملا, صرف قتل و غارت گری, صرف لاشیں. جنگوں نے تمہیں یا تو قاتل بنایا یا مقتول. سلطان بے چین ہو کر اٹھے, اسی وقت عالم سے ملنے کی ٹھانی, ملاقات بھیس بدل کر کی اور جاتے ہی سوال کر دیا کہ
اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ویڈیو لائک نہیں کی تو وجہ لکھیں کیوں نہیں لائک کی، اور جو لوگ نئے ہیں میرے بہت محترم ناظرین، انہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب کیوں نہیں کیا اور مجھے سپورٹ کیوں نہیں کیا؟ کسی نئے بندے کو سپورٹ کر دیا کریں یار۔ ہاں جی، اب آگے چلتے ہیں۔ تو سلطان بے چین ہو کر اٹھے، اسی وقت عالم سے ملنے کی ٹھانی، ملاقات بھیس بدل کر کی اور جاتے ہی سوال کر دیا کہ جناب ایسی کوئی ترکیب بتائیے کہ بیت المقدس کو آزاد اور مسلمانوں کے خلاف مظالم کو بغیر جنگ کے ختم کرایا جا سکے۔ سوال یہ ہے بغیر جنگ کے بیت المقدس کو کس طرح فتح کریں؟ عالم نے کہا دعا کریں، ہمیں بھی کہا جاتا ہے نا۔ سلطان کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا، وہ سمجھ چکے تھے کہ یہ عالم پوری صلیبی فوج سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ یہاں تو جگہ جگہ پہ پڑے ہیں وہ 1.5 ٹن کے، یہاں تو آپ کو ہر قدم پہ ملیں گے سرکاری ہرکارے جی، وہ جنہوں نے کور کمانڈر ہاؤس میں جا کر روئے تھے، سینہ کو بھی کی تھی ایک دیوار کے جلنے پر، اور یہ جو ہو رہا ہے پاکستان کے ساتھ بہو بیٹیوں اور عورتوں کے ساتھ، اس پہ انہوں نے منہ میں دہی جما لیا ہے، یہ وہی ہے نا جی۔ تو کیا ہوا جی؟ سلطان کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا، وہ سمجھ چکے تھے کہ یہ عالم پوری صلیبی فوج سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ سلطان نے سب سے پہلے اپنے خنجر سے اس عالم کی انگلی کاٹ دی، وہ بری طرح چیخنے لگا۔ اب سلطان نے کہا کہ اصلیت بتاتے ہو یا گردن بھی کاٹ دوں؟ پتہ چلا کہ وہ سفید پوش عالم ایک یہودی تھا، یہودیوں کو عربی بخوبی آتی تھی، جس کا اس نے فائدہ اٹھایا۔ سلطان نے پایا کہ اس جیسا درس اب خطبوں میں عام ہو چلا تھا، بڑی مشکل سے یہ فتنہ روکا جا سکا۔ آخر کیوں لوگ اسلام کو بدھزم بنا دینا چاہتے ہیں، جبکہ کھلی حقیقت ہے کہ ظالم کا سامنا کیے بغیر ظلم کا مداوع ہو جائے یہ ممکن ہی نہیں۔ آپ کرتے رہے دعائیں، میں کرتا رہوں دعائیں، جب تک ان کے خلاف احتجاج نہیں ہوگا، جب تک ان کے سامنے کھڑے ہو کر ہم سوالات نہیں کریں گے، آپ دعائیں کرتے رہیں۔ آپ باہر نہ نکلیں، آپ سڑکوں پہ نہ نکلیں، آپ احتجاج نہ کریں، آپ اپنے حقوق نہ مانگیں، آپ اپنے حقوق نہ چھینیں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا کریم رب آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔